मैं और सरदार झोंपड़े से बाहर आए। सरदार ने पहरे पर मुतय्यन अफराद को रुखसत कर दिया, लेकिन उसने एहतियातन 2 मुसल्लह अफराद को अब भी वहां रहने दिया। हम वापस उसी जगह पहुंचे जहां सैकलान को छोड़ गए थे। उसने उसे दोबारा खजूर के एक तने से बंधा हुआ पाया। शोलों की जर्द रोशनी में उससे कुछ फासले पर 4 मुसल्लह अफराद टहल रहे थे। मैंने इशारे से उन चारों को अपने करीब बुलाया। मैंने पूछा, तुम में से किसी को दरख्त पर चढ़ना आता है? एक शख्स ने कहा, मैं दरख्त पर चढ़ने में बहुत माहिर हूँ। मैंने खजूर के एक ऐसे पेड़ की तरफ इशारा किया जिसका तना ऊपर जाकर खासा खमीदा हो गया था। कहा, ठीक है, तुम्हें उस दरख्त पर चढ़ना होगा। और तुम लोग, मैंने बकिया तीनों अफराद से कहा, जलते हुए अंगारों का बंदोबस्त करो। अगर अंगारे मयस्सर न हो सके तो सुलगती हुई लकड़ियों से भी काम चल जाएगा। वो तीनों चले गए। मैं सैकलान के करीब गया और एक रस्सी से उसके पैर बांध दिए। फिर मैंने वो रस्सी खोल डाली जिसके जरिए उसे खजूर के तने के साथ बांधा गया था। वो खासी तवील और मजबूत रस्सी थी। उस रस्सी के खुल जाने से सैकलान आजाद हो गया था, मगर उसके हाथ और पैर अब भी रस्सियों से जकड़े हुए थे। वो फरार नहीं हो सकता था। सरदार बड़ी महवियत से मेरी कार्रवाइयां देख रहा था। मैं सैकलान को पकड़कर खींचता हुआ खमीदा तने वाले दरख्त के नीचे ले गया। उसके बाद मैंने अपने हाथ में मौजूद तवील रस्सी का एक सिरा उसके पैर में बांध दिया और दूसरा वहां पर मौजूद कबीला जुराता के आदमी की तरफ बढ़ाया। मैंने उसे कहा, तुम्हें ये रस्सी लेकर दरख्त पर चढ़ना है। रस्सी का ये सिरा मेरे कहने पर तुम दरख्त पर बांधोगे। वो शख्स रस्सी लेकर बड़ी फुर्ती से दरख्त पर चढ़ गया। सैकलान के चेहरे पर उलझन और खौफ के मिले जुले तासुरात थे। खौफजदा वो इसलिए था कि मैंने वापस आने के बाद से उससे एक लफ्ज भी नहीं कहा था। सरदार ने पूछा, क्या इसे उल्टा लटकाने का इरादा है? मैंने बड़ी संजीदगी से कहा, हाँ। सैकलान ने खौफजदा अंदाज में पूछा, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? मैंने बेपरवाही से कहा, तुम्हारी जबान खुलवाने के लिए। फिर सरदार से मुखातिब हुआ, सरदार मोहतरम, जरा इसे उल्टा टंगवाने में मेरी मदद करें। सैकलान ने एहतजाज किया। बोला, लेकिन मैं तो पहले ही सरदार को सब कुछ बता चुका हूँ। मैंने उसके एहतजाज पर कोई तवज्जो न दी और थोड़ी सी जिद्दोजहद के बाद मैं और सरदार उसे उल्टा टांगने में कामयाब हो गए। उसका सर जमीन से 5 फुट बुलंद था और वो दरख्त से उल्टा टंगा हुआ था। सैकलान उल्टा टंगे टंगे चीखा, तुम मेरे साथ ज्यादती कर रहे हो। मैं सब कुछ बता चुका हूँ, फिर भी तुमने मेरे साथ ये सलूक किया है। मैंने सैकलान की सुनी अनसुनी करते हुए कहा, इबरत का मकाम है सरदार। कल तक पूरे रेगिस्तान पर इस शख्स का राज था। इसकी वजह से बड़े बड़े काफिले सहरा में सफर करते हुए खौफजदा रहा करते थे, और आज ये कितनी बेबसी से इस दरख्त पर उल्टा लटका हुआ है। इसका लूट का माल आज इसके किस काम आ रहा है? आदमी ये क्यों भूल जाता है कि बुराई कभी नहीं पनप सकती। हर बुरे काम का अंजाम बिलाखिर बुरा होता है। सैकलान चीखा, मुझे खोल दो। जो कुछ मैं बता चुका हूँ उससे ज्यादा कुछ नहीं बता सकूंगा। मैं सफाकी से हंसा, कहा, देखो किस तरह फरियाद कर रहा है। काफिलों को लूटने के दौरान मालूम नहीं कितने लोगों ने, बेबस औरतों और मासूम बच्चों ने इससे फरियादें की होंगी। क्या इसने किसी की फरियाद सुनी होगी? किसी पर तरस खाया होगा? किसी को उसका लूटा हुआ माल वापस किया होगा? लेकिन हमसे ये इस बात की तवक्को कर रहा है कि हम इस पर रहम खाकर इसे छोड़ दें। इसे समझाएं सरदार, इसका वक्त पूरा हो चुका है और इसके हिसाब का वक्त आ पहुंचा है। ये हमसे किसी ऐसे अमल की तवक्को न रखे जो इसने खुद भी न किया हो। सरदार और उसके साथ मौजूद कबीला जुराता का वो फर्द जिसने दरख्त पर चढ़कर रस्सी बांधी थी गुंग खड़े थे। मेरे लहजे की सफाकी उन पर भी असरअंदाज हुई थी। इसी असना में वो तीनों अफराद वापस आ गए जिन्हें मैंने अंगारे लेने भेजा था। उनके हाथों में लकड़ियों के गट्ठड़ थे। सारी लकड़ियां एक जगह ढेर करके उन्हें आग लगा दी गई, और जब लकड़ियों ने अच्छी तरह आग पकड़ी तो आग बुझा दी गई। अब वो लकड़ियां अंगारों का काम कर सकती थीं। सरदार ने धीरे से मुझसे पूछा, अब क्या करना है? मैंने बेरहमी से कहा, तमाम सुलगती हुई लकड़ियां इसके सर के नीचे रख दो। सैकलान हलक फाड़ कर चीखा, ये तुम क्या कर रहे हो? उल्टा लटके रहने की वजह से उसके जिस्म का खून सिमट कर उसके चेहरे पर आ गया था, जिससे वो और भी भयानक लगने लगा था। मैं भयानक अंदाज में हंसा, कहा, तुम्हें रोस्ट करने के इंतजामात कर रहा हूँ। सुलगती हुई लकड़ियां तेजी से उसके नीचे मुंतकिल हो रही थीं। मैंने ललकार कर कहा, बस करो। क्या सारी लकड़ियां वहीं मुंतकिल कर दोगे? इसे जलाना मेरा मकसद नहीं है। ये तो हल्की और नर्म आंच पर सेकी जाने वाली चीज है। जल गया तो तबाह हो जाएगा। सैकलान बिलबिलाकर चीखा, अबे मरदूद, खोल दे मुझे। लकड़ियों की आंच उसके सर तक पहुंचने लगी थी। मैंने सर को नफी में जुम्बिश दी, कहा, हरगिज नहीं, तुम्हें हल्की आंच पर ही सेका जाएगा, खा इसके लिए मुझे सारी रात ही क्यों ना बर्बाद करनी पड़े। सैकलान कर्बनाक आवाज में चीख रहा था, अबे मैं जल रहा हूँ, हाय मेरे बाल, मेरा सर। मैंने बखला कर कहा, अरे इसके सर के नीचे से लकड़ियां कम कर दो, कहीं ये सचमुच जल ही न जाए।
قبیلہ جراتا کے چاروں افراد تیزی سے آگے بڑھے اور انہوں نے کچھ لکڑیاں کم کر دیں۔ آنچ کم ہو گئی مگر حدت بدستور قائم تھی۔ میں نے ہمدردانہ انداز میں اس سے پوچھا، اب تو نہیں جل رہے؟ جواب میں اس کے منہ سے گالیوں کا طوفان ابل پڑا۔ میں نے ایک زوردار قہقہا لگایا، کہا ہر شخص اپنی مادری زبان بڑی روانی سے بولتا ہے، اگر تم بھی بول رہے ہو تو اس میں کوئی کمال نہیں ہے، اور میں کسی کو اس کی مادری زبان بولنے سے روکنا ظلم سمجھتا ہوں۔ سیکلان اول فول بکتا رہا۔ اس کے سر کے بال چرچرانے لگے تھے اور بال جلنے کی تیز بو پھیل رہی تھی۔ میں نے کہا ممکن ہے ابھی تمہیں ٹھیک سے حرارت نہ ملی ہو۔ میں نے یوں کہا جیسے اپنی کسی کوتاہی کا اعتراف کر رہا ہوں، لیکن چند لمحوں کے بعد جب تمہارے سر کے سارے بالوں کا صفایا ہو جائے گا تو تمہیں یہ شکایت نہیں رہے گی، تمہاری کھوپڑی کو براہ راست حرارت ملنے لگے گی۔ وہ بولا، ارے میں جل رہا ہوں، خدا کی غضب سے ڈرو، تو ایک آدمی کو زندہ جلائے دے رہا ہے۔ میں نے کہا جھوٹے الزام مت لگاؤ، میں تمہیں کہاں جلا رہا ہوں؟ دیکھ نہیں رہے میں نے کتنے اہتمام سے آنچ ہلکی رکھنے کا انتظام کیا ہے؟ میں تو تمہارے کباب بنانے کے چکر میں ہوں۔ اس نے کربناک آواز میں پوچھا، مجھے یہ تو بتا دو کہ تم کیا چاہتے ہو۔ میں نے کہا میں تمہارے بارے میں سب کچھ جاننا چاہتا ہوں۔ وہ بولا، تم مجھے کھول دو، میں سب کچھ بتاؤں گا۔ ہائے میرا دماغ کھول رہا ہے۔ میں نے کہا جب تمہاری قوت برداشت جواب دے جائے تو خود ہی بولنا شروع کر دینا۔ جب تک تم اپنے بارے میں سب کچھ نہیں اگل دو گے تمہاری گلو خلاصی نہیں ہوگی۔ وہ ایک بار پھر اول فال بکنے لگا۔ میں بے پرواہی سے سردار کی طرف متوجہ ہو گیا۔ میں نے کہا میں معذرت خواہ ہوں سردار محترم کہ میں نے آپ سے مشورہ لیے بغیر یہ سب کچھ کیا۔ کیا آپ میرے اس اقدام سے متفق ہیں یا آپ کے خیال میں نے کوئی زیادتی کی ہے؟ سردار نے کہا، اس قسم کی باتیں کر کے مجھے شرمندہ مت کرو سیدی علی، تم ہمارے محسن ہو اور اعلیٰ فہم و فراست کے حامل ہو۔ جو کچھ تم کر رہے ہو میں اس سے 100% متفق ہوں۔ اس درندے کے ساتھ کوئی رعایت کرنا انسانیت کے ساتھ ظلم کرنے کے مترادف ہے۔ میں نے کہا اپنے بارے میں ان نیک خیالات کے لیے میں آپ کا بے حد مشکور ہوں سردار محترم۔ پھر سیکلان پر نظر ڈالی۔ اس کے سر کے سارے بال جل چکے تھے اور اب اس کی کھوپڑی براہ راست حرارت کی زد پر تھی۔ مجھے اس کی سخت جانی پر حیرت ہونے لگی۔ اس کا اتنی دیر تک زبان بند رکھنا حیران کن تھا۔ مجھے خدشہ ہوا کہ کہیں وہ زبان کھولے بغیر ہی نہ چل بسے، لیکن اسی لمحے اس نے زبان کھول دی اور جو کچھ اس نے کہا اسے سن کر میرے رگو پے میں سنسنی دوڑ گئی۔ وہ بولا، میرا نام زوتسکی ہے، میرے باپ کا تعلق پولینڈ سے تھا اور میں ایک اسرائیلی ایجنٹ ہوں۔ میں تمہیں سب کچھ بتا دوں گا مگر مجھے اس عذاب سے نجات دلا دو۔ میں نے اپنے ہیجان پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، ساری لکڑیاں ہٹا دو۔ اس کے انکشاف نے مجھے سر سے پیر تک ہلا کر رکھ دیا تھا۔ یہ بات میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی کہ قزاقوں کا سرغنہ اسرائیلی ایجنٹ ثابت ہوگا۔ اس کے سر کے نیچے سے ساری لکڑیاں ہٹا دی گئیں، لیکن اس کے منہ سے اب بھی کراہیں خارج ہو رہی تھیں۔ اس کے سر کی جلد کئی جگہ سے چرمرا کر چٹک گئی تھی اور اس سے پانی بہہ رہا تھا۔ میں نے سردار سے کہا، اگر اس کے سر پر لگانے کے لیے کوئی دوا مل سکے تو جلدی سے منگوا لو۔ سردار نے سر کو اسباتی جنبش دے کر اپنے برابر کھڑے ہوئے شخص سے آہستہ سے کچھ کہا اور وہ شخص دوڑتا ہوا بستی کی طرف چلا گیا۔ میں نے سردار کی مدد سے زوتسکی کے پیروں میں بندھی رسی کھول کر اسے احتیاط سے زمین پر اتار لیا۔ اسے ایک کھجور کے تنے کے سہارے بٹھا کر میں نے اس کے پیر بھی آزاد کر دیے۔ اب صرف اس کے ہاتھ پشت پر بندھے ہوئے تھے۔ اس کے چہرے پر شدید کرب کے تاثرات بکھرے ہوئے تھے اور اس کے منہ سے مسلسل کراہیں نکل رہی تھیں۔ چند منٹ کے اندر اندر وہ شخص ہاتھوں میں ایک پیالہ لیے واپس آ گیا اور پھر میرے اشارے پر پیالے میں موجود لیپ زوتسکی کے سر پر لگا دیا۔ سردار مجھ سے کہہ رہا تھا، یہ بڑا جادو اثر لیپ ہے، جلی ہوئی جلد میں ٹھنڈک دوڑا دیتا ہے۔ میں نے سر کو تفہیمی جنبش دی۔ میری نظریں زوتسکی کے چہرے پر جمی ہوئی تھیں۔ اس کے سر پر لیپ ہونے کے 1 منٹ کے اندر اندر میں نے اس کے چہرے پر سکون بکھرتے دیکھا۔ اس نے اپنی بند آنکھیں کھول دیں۔ میں نے نرمی سے کہا، اب تم بہتر انداز میں گفتگو کر سکو گے، مجھے جلد از جلد مختصراً سب کچھ بتا دو۔ وہ متذبذب نظر آنے لگا۔ اذیت سے نجات ملتے ہی اس کی نیت میں فتور آنے لگا تھا۔ میں نے اسے ٹوکا، کہا میں زیادہ انتظار نہیں کروں گا، تمہارے ساتھ یہی سلوک دہرایا بھی جا سکتا ہے۔ وہ بولا، میرے ہاتھ تو کھلوا دو، مجھے الجھن ہو رہی ہے، میں پوری طرح تمہاری گرفت میں ہوں، کہیں بھاگ بھی نہیں سکتا۔ میرے اشارے پر اس کے ہاتھ کھول دیے گئے۔ میں نے کہا، اب جلدی سے شروع ہو جاؤ۔ وہ بولا، میری پیدائش پولینڈ میں ہوئی تھی مگر میرے پیدا ہونے کے کچھ ہی عرصے کے بعد میرا پورا خاندان اسرائیل منتقل ہو گیا تھا۔ میں نے نوجوانی میں ہی اپنی خدمات اسرائیل کے لیے وقف کر دی تھیں۔ اسرائیل کے خفیہ محکموں کے ماہرین کی نگرانی میں مجھے طویل تربیت دی گئی، جس میں عربی زبان اور مسلمانوں کی تعلیمات سے بھی روشناس کرایا گیا۔ یوں تو میں نے اسرائیل کے لیے کافی خدمات انجام دی ہیں، لیکن موجودہ مشن سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے اور اس میں دیگر بہت سے ایجنٹس کے علاوہ میں بھی شامل ہوں۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، تمہارا مشن کیا ہے؟
وہ بڑبڑایا، بولا میں یہ سب کچھ تمہیں کیوں بتا رہا ہوں؟ نہیں، اب میں تمہیں مزید کچھ نہیں بتاؤں گا، یہ مشن سے غداری کے مترادف ہے۔ میں نے بے پرواہی سے کہا، اگر ہلکی آنچ پر تمام رات اپنی سنکائی برداشت کر سکتے ہو تو ضرور اپنی زبان بند کر لو۔ وہ بوکھلا کر بولا، نہیں، میں تمہیں سب کچھ بتا دوں گا، میرا وقت تو پورا ہو ہی چکا ہے، پھر میں اذیتیں اٹھا کر کیوں مروں؟ میں نے کہا، تم نے بہت درست فیصلہ کیا ہے، آدمی کو اگر مرنا ہی ہو تو آسان موت کا انتخاب کرنا چاہیے۔ ہاں، تو تم اپنے موجودہ مشن کے بارے میں کچھ بتانے جا رہے تھے۔ وہ بولا، عربوں نے اسرائیل کے وجود کو کبھی تسلیم نہیں کیا، اپنی تمام تر کمزوریوں کے باوجود عرب ممالک اسرائیل کے خلاف صفارہ ہیں۔ یہ منصوبہ انہیں اندرونی طور پر کمزور کرنے کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ میں نے کہا، اوہ، میں سمجھ گیا، تم لوگ دہشت گردی کے ذریعے عوام میں بے چینی پیدا کر کے حکومتوں کو کمزور کرنا چاہتے ہو تاکہ وہ اندرونی مسائل میں الجھ جائیں اور ان کی توجہ اسرائیل کی طرف سے ہٹ جائیں۔ وہ بولا، ہاں بالکل یہی منصوبہ ہے، تم بہت ذہین آدمی ہو۔ میں نے اسے گھور کر دیکھا، پتہ نہیں اس چاپلوسی کے ذریعے وہ کون سا مقصد حاصل کرنا چاہتا تھا۔ میں نے پوچھا، یہ منصوبہ کس نے تیار کیا تھا؟ اس نے کہا، اولیو ہاورڈ نے، تم اسے جانتے ہوگے، پہلے وہ CIA کا مایہ ناز ایجنٹ تھا اور اب اس کی خدمات اسرائیل کو حاصل ہیں۔ میں بری طرح چونک پڑا۔ سردار نے معنی خیز نظروں سے مجھے دیکھا، جیسے کہہ رہا ہو میں نہ کہتا تھا۔ میں نے پوچھا، تمہارا دائرہ کار کیا ہے؟ اس نے کہا، سارے عرب ممالک، لیکن پہلے مرحلے میں ریگستانوں کا انتخاب کیا گیا ہے۔ میں نے پوچھا، تمہارے ساتھی قزاق بھی یہودی تھے؟ وہ بولا، نہیں، وہ سب کے سب مقامی لوگ تھے اور اصل مقصد سے بے خبر تھے۔ میری شخصیت کے بارے میں انہیں کچھ علم نہیں تھا، وہ یہی سمجھتے تھے کہ میں کوئی قزاق ہوں۔ میں نے بڑی محنت سے اپنے کام کے لوگ یکجا کیے تھے، افسوس وہ سب کے سب مارے گئے۔ میں نے کہا، اس ملک میں تمہاری پوزیشن کیا ہے اور تمہارا ٹھکانہ کہاں ہے؟ وہ بولا، ریگستان کے سرے پر واقع سرائے میرا ٹھکانہ ہے۔ یہ سرائے جس شخص کی ملکیت تھا وہ تنہا تھا، اسے قتل کر کے میں نے اس کی جگہ لے لی اور اس ریگستان میں ہی اس مہم کا انچارج ہوں۔ میں نے کہا، تمہارے کچھ اور ساتھی بھی تو ہوں گے، ان کے نام اور ٹھکانوں سے بھی آگاہ کرتے چلو۔ اس نے بڑی سختی سے انکار کرتے ہوئے کہا، ہرگز نہیں، میں اپنے ساتھیوں کو مصیبت میں نہیں ڈالوں گا، چاہے تم میرا کباب ہی کیوں نہ بنا ڈالو۔ مجھے اندازہ ہو گیا کہ اب اس پر مزید وقت ضائع کرنا بیکار ہوگا۔ میں سردار کی طرف مڑا، کہا، اگر میں فوری طور پر روانہ ہونا چاہوں تو کیا یہ ناممکن ہوگا؟ سردار حیران رہ گیا، بولا، تمہیں یک بیک واپسی کی کیوں سوچ گئی؟ میں نے کہا، اس شخص نے جو انکشافات کیے ہیں اس کے بعد میری فوراً روانگی اشد ضروری ہے، اس سے تو اب مزید کچھ اگلوانا ممکن نہیں ہوگا۔ میں چاہتا ہوں کہ اس کے ساتھیوں کا سراغ لگا کر اس سازش کا سر کچل ڈالوں اور اس کے لیے ضروری ہے کہ میں فوراً حرکت میں آ جاؤں، ورنہ اس کے واپس نہ پہنچنے پر اس کے ساتھی ہوشیار ہو جائیں گے اور پھر ان کا سراغ ملنا ناممکن ہو جائے گا۔ سردار نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا، تم ایسی وجہ بتا رہے ہو کہ میں تمہیں روکنے کے لیے اصرار بھی نہیں کر سکتا۔ میں تمہاری روانگی کا انتظام کیے دیتا ہوں۔ نزدیک ترین شہر تک پہنچنے میں تقریباً 10 گھنٹے لگتے ہیں، تم صبح تک شہر میں ہوگے۔ میں نے پریشانی سے کہا، لیکن اولیو ہاورڈ کا کیا بنے گا؟ وہ تو بے ہوش ہے۔ سردار مسکرایا، بولا، اس کی فکر مت کرو، تریاق کے چند قطرے اسے ہوش میں لے آئیں گے اور وہ تمہارے ساتھ روانہ ہو سکے گا۔ میرے منہ سے اولیو ہاورڈ کا نام سن کر زوتسکی بوکھلا کر کھڑا ہو گیا۔ بولا، تم نے ابھی کس کا نام لیا؟ میں نے جیب سے پستول نکال لیا، پرسکون لہجے میں بولا، اولیو ہاورڈ کا، وہی اولیو ہاورڈ جس نے یہ ناپاک منصوبہ بنایا ہے، وہ اس وقت میرا قیدی ہے۔ زوتسکی نے تیزی سے پوچھا، تم کون ہو؟ میں نے کہا، میں تمہاری آخری خواہش ضرور پوری کروں گا، میرا نام علی یار خان ہے۔ زوتسکی لڑکھڑا کر چند قدم پیچھے ہٹ گیا، اس کے منہ سے نکلنے والی آواز تیز قسم کی سرگوشی سے مشابہ تھی۔ نہیں، میں نے کہا، ہاں پیارے دوست، تم نے جو معلومات فراہم کی ان کے لیے میں تمہارا شکر گزار ہوں۔ میں نے اس کے سر کا نشانہ لے کر گولی چلا دی، اس کے سوختہ سر میں سوراخ ہو گیا اور وہ زمین پر گر پڑا، کبھی نہ اٹھنے کے لیے۔ مجھے یقین تھا کہ اگر وہ پہلے میری شخصیت سے واقف ہو جاتا تو مجھے ایک لفظ بھی نہ بتاتا۔ اس نے ساری باتیں یہ سوچ کر بتائی ہوں گی کہ اس سے کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا اور وہ اذیت سے گزرنے سے بھی محفوظ رہے گا۔ 1 گھنٹے کے بعد میں اور اولیو ہاورڈ قبیلہ جراتا کے ایک فرد کی رہنمائی میں نخلستان سے روانہ ہو رہے تھے۔ اولیو ہاورڈ کی بے ہوشی کافور ہو گئی تھی اور وہ پوری طرح چاق و چوبند تھا۔ اس نے اس طرح اچانک روانہ ہونے پر حیرت ظاہر کی تھی، مگر میں نے یہ کہہ کر اسے مطمئن کر دیا تھا کہ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ اب صبح شہر پہنچ کر وہاں کے کسی ہوٹل میں آرام کروں گا۔ وہاں سے میری اس طرح روانگی پر سب سے زیادہ مرجانہ افسردہ تھی۔ اس نے مجھ سے دوبارہ آنے کا وعدہ لینے کی کوشش کی تھی، مگر میں نے ایسا کوئی وعدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ پورا قبیلہ جراتا ہمیں رخصت کرنے نخلستان کے باہر تک آیا۔ مشلوں کی زرد روشنی میں نے ہاتھ ہلا کر انہیں خدا حافظ کہا۔ مرجانہ کے ہونٹ مسلسل ہلتے دکھائی دے رہے تھے۔ پھر اس نے میری جانب پھونکا،
शायद उसने कोई दुआ पढ़कर मुझ पर दम किया था। उसकी वारफ्तगी ने मुझे अफसरदा कर दिया, मगर मैं वापसी के लिए मजबूर था। 3 ऊंटों का मुख्तसर सा काफिला तमाम रात रेगिस्तान में बड़ी तेज रफ्तारी से सफर करता रहा। ऊंट पर लगने वाले हिचकोलों के बायस नींद मुझसे दूर ही रही, वरना शायद मैं खुद को सोने से न रोक सकता। तुलुए आफ्ताब के जरा देर बाद ही शहर की इमारतों के आसार नजर आने लगे। वो खासा बड़ा और अहम शहर था, जहां बंदरगाह भी थी और बैनुल अक़वामी परवाजें भी वहां से गुजरती थीं। उस शहर के बारे में मैंने बहुत कुछ सुन रखा था, मगर वहां आमद का मेरा ये पहला इत्तेफाक था। आबादी के आगाज से कबल ही मैं और ऑलिव हावर्ड ऊंटों से उतर गए और हमने कबीला जुराता के आदमी को रुखसत कर दिया। उसके बाद हमें काफी दूर पैदल चलना पड़ा। तब कहीं जाकर हम आबादी में दाखिल हुए, जहां सुबह के वक्त कारोबारी जिंदगी का आगाज हो चुका था। आबादी में दाखिल होने के बाद नजर आने वाली पहली टैक्सी मैंने रोक ली। मैंने ऑलिव हावर्ड के साथ अकबी नशिस्त पर बैठते हुए ड्राइवर से कहा, किसी उम्दा से होटल ले चलो। ड्राइवर ने मुअद्दबाना अंदाज में सर को जुम्बिश देकर टैक्सी आगे बढ़ा दी। मेरे पास मकामी करेंसी की कमी नहीं थी, इसलिए इस तरफ से तो बेफिक्री थी और वक्ती तौर पर कर्नल वाहदत की तरफ से भी बेफिक्री हो गई थी। हम रेगिस्तान से सही सलामत निकल आए थे। अब इस बड़े शहर में हमें कोई नहीं ढूंढ सकता था। शहर की कुशादा सड़कों पर टैक्सी बहुत तेजी से दौड़ रही थी। कुछ देर बाद टैक्सी एक 3 मंजिला इमारत के खुले हुए गेट के अंदर दाखिल हो गई और रुक गई। मैंने हैरत से इमारत की तरफ देखा। उस शहर के मुतालिक जो कुछ सुना था उसके तहत ये किसी उम्दा होटल की इमारत तो हरगिज नहीं हो सकती थी। मैंने ड्राइवर से कोई सवाल करना चाहा, मगर इससे कबल ही उसने उंगली से एक जानिब इशारा किया। मैंने उस समत देखा तो मेरे औसान खता हो गए। 6 अफराद हाथों में स्टेन गन लिए मुस्तैद खड़े थे। टैक्सी ड्राइवर ने दूसरी तरफ इशारा किया। वहां भी 6 मुसल्लह अफराद मौजूद थे और हर स्टेन गन का रुख हमारी ही जानिब था। ऑलिव हावर्ड फटी फटी आंखों से ये नाकाबिल यकीन मंजर देख रहा था। टैक्सी एक हल्के से धचके के साथ रुक गई। टैक्सी के दाएं जानिब भी 5 स्टेन गन बरदार थे और बाएं जानिब भी 5 स्टेन गन बरदार मुस्तैद खड़े थे। उनके जिस्मों पर मौजूद लिबास या उनके चेहरों से उनके बारे में कोई अंदाजा लगाना मुमकिन नहीं था। हमें जिस तरह अचानक इस नागहानी आफत का सामना करना पड़ा था, उसके पेश नजर भी किसी नतीजे पर नहीं पहुंचा जा सकता था। शहर में दाखिल होते ही इस तरह पकड़े जाने की कोई वजह समझ में नहीं आ रही थी। ऑलिव हावर्ड ने मुर्दा सी आवाज में पूछा, ये सब क्या है? ये कौन लोग हैं? मैंने तंजिया लहजे में कहा, मेरा ख्याल है हम दोनों ने एक साथ ही सफर किया है। हालात से मैं भी उतना ही वाकिफ हूँ जितने तुम। मैं इनके बारे में भला क्या कह सकता हूँ? टैक्सी ड्राइवर ने खामोशी से टैक्सी का दरवाजा खोला और एक तरफ जाकर खड़ा हो गया। ऑलिव हावर्ड ने पूछा, तुम इनके बारे में कोई अंदाजा भी नहीं लगा सकते? मैंने कहा, सिर्फ इतना अंदाजा लगा सकता हूँ कि इनके हाथों में जो असलहा नजर आ रहा है, ये इसके इस्तेमाल में पूरी तरह माहिर हैं। ऑलिव हावर्ड झुंझला गया, बोला, मैंने तुमसे इनकी महारत के बारे में नहीं पूछा था। मेरा मतलब था हमें इस तरह घेर लेने वाले कौन लोग हो सकते हैं। मैंने कहा, जाहिर है जो लोग भी हैं हमारे दुश्मन ही होंगे। अब मुश्किल ये है कि मेरे और तुम्हारे दुश्मन अलग अलग हैं। जो लोग मेरे दुश्मन हैं वो तुम्हारे दोस्त हैं और जो तुम्हारे दुश्मन हैं वो मेरे दोस्त हैं। इस वक्त चूंकि हम दोनों इकट्ठे हैं तो ये अंदाजा करना नामुमकिन है कि हम किस पार्टी के चुंगल में फंस गए हैं। ऑलिव हावर्ड ने कहा, यह भी तो मुमकिन है कि हम किसी गलत फहमी के तहत ही पकड़ लिए गए हों। मैंने सर को मनफी जुम्बिश देते हुए कहा, हरगिज नहीं, इस बात का कोई इम्कान नहीं है। ऑलिव हावर्ड ने ख्याल जाहिर किया, बोला, ये कोई आम किस्म के लुटेरे या डाकू भी तो हो सकते हैं जो अजनबी लोगों को इस तरह लूट लेते हैं। मैंने कहा, बेसरोपा बातें करने से बेहतर है कि खामोश बैठे रहो और इंतजार करो। मैंने आज तक इतने तरबियत याफ्ता डाकू नहीं देखे। और क्या तुम ये तसव्वुर कर सकते हो कि इस वसीओ अरीज 3 मंजिला आलीशान इमारत का ताल्लुक किसी किस्म के डाकुओं से भी हो सकता है? ऑलिव हावर्ड ने अपनी पेशानी मसलते हुए कहा, मेरी जहनी कैफियत शायद ठीक नहीं है। मैंने कहा, लेकिन मैं बिल्कुल नॉर्मल हूँ और डाकुओं के एक ऐसे ग्रुप से वाकिफ हूँ जो इससे भी ज्यादा आलीशान इमारतों पर काबिज है। ऑलिव हावर्ड ने चौंक कर पूछा, ओह, वो कौन सा ग्रुप है? मैंने बड़े इत्मीनान से कहा, यहूदी। वो बोला, तुम किसी मौके पर भी यहूदियों के खिलाफ जहर उगलने से बाज नहीं आते। मैंने उसकी सुनी अनसुनी करते हुए कहा, लेकिन इन लोगों का यहूदियों से मुतल्लिक होना भी बैदस कयास है। वो बोला, तुम अजीब आदमी हो, पहले एक बात कहते हो फिर खुद ही उसे रद्द कर देते हो। मैंने कहा, ये लोग यहूदी इसलिए नहीं हो सकते कि इस वक्त इनके पास हमारा कोई सुराग नहीं है। ऑलिव हावर्ड ने बेसाख्ता कहा, वो तो किसी के पास भी नहीं है। मैंने कहा, यही तो वो उलझा देने वाला नुक्ता है जो हमें किसी नतीजे पर नहीं पहुंचने दे रहा। वो बोला, तो फिर अब हम क्या करें? क्या यूं ही हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें? मैंने कहा, हमारे पास इसके सिवा कोई चारा भी नहीं है। हम पूरी तरह इनके रहमो करम पर हैं। ऑलिव हावर्ड ने भिन्नाए हुए अंदाज में कहा, मैं इंतजार नहीं कर सकता, मैं तो टैक्सी से उतर रहा हूँ।
मैंने संजीदगी से कहा, जरूर उतर जाओ। काफी अरसा हो गया किसी शख्स के जिस्म में गोलियों के बेशुमार सुराख देखे हुए। ओलिव हार्वर्ड ने मुझे घूर कर देखा, मगर उसने टैक्सी से उतरने की कोशिश न की। जल्लाहट आमेज लहजे में बोला, आखिर ये लोग किस बात का इंतजार कर रहे हैं? मैंने उंगली से ड्राइवर की तरफ इशारा किया, कहा खुद ही पूछ लो। ओलिव हार्वर्ड ने तवील सांस लेकर सीट की पुश्त से टेक लगाई और आंखें बंद कर ली। वो मुतजाद कैफियत का शिकार था और झुंझलाहट और बेबसी की इंतहा में उसने ये हरकत की थी। ओलिव हार्वर्ड की आंखें बंद थी, मगर मैंने अपनी आंखें खुली रखी थी। 10 स्टेन गन बरदार पत्थर के मुजस्समों की तरह साकित व जामिद खड़े थे। यूं महसूस होता था जैसे किसी ने उन्हें जादू के जोर से पत्थर के मुजस्समों में तब्दील कर दिया हो। मगर मैं अच्छी तरह जानता था कि मेरी या ओलिव हार्वर्ड की जरा सी हरकत भी पत्थर के मुजस्समों में जान डालने का बायस बन जाएगी। इस सूरत हाल में फरार के बारे में सोचना भी अव्वल दर्जे की हिमाकत थी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।